अस्सलाम वालेकुम जी। अगर आपका दुश्मन बहुत ताकतवर है और उसने आपकी जिंदगी को बर्बाद कर रखा है, सुकून खत्म कर दिया है, किसी तरह भी वो आपको चैन नहीं लेने देता, आपकी तकलीफ पे, आपकी बेचैनी पे, आपकी बर्बादी पे वो खुश होता है। जैसा कि बाज़ औक़ात लोग आपसे इस हद तक हसद करते होते हैं कि वो चाहते हैं कि आपकी बर्बादी किसी ना किसी तरह से हो जाए, घर बर्बाद कर देना, कारोबार को बर्बाद कर देना। बाज़ लोग सिफली अमलियात के ज़रिए बीमारियों में किसी को उलझा देना, किसी को परेशानियों में उलझा देना, किसी न किसी तरह इंसान मुसीबत में रहे, परेशान रहे। और ऐसी सूरत में अगर आप कमज़ोर हैं तो फिर ये अमलियात कर सकते हैं। बिला वजह किसी को तंग करने के लिए अमलियात ना करें। दुश्मन अगर ताकतवर है, किसी सूरत भी वो बाज नहीं आता, अपनी हरकतों से नहीं बाज आता, तो फिर अमलियात आप कर सकते हैं। लेकिन नाजायज़ मकसद के लिए किसी को बिला वजह तंग करने के लिए अमलियात ना कीजिएगा, फ़ायदा ना मिलेगा। अमलियात जो बताए जा रहे हैं उनको यकीन से करना है, और यकीन अल्लाह की ज़ात पे रखना है कि वो आपको दुश्मन से महफूज रखे। इसमें दो तावीज़ पहला अमल जो मैं बता रहा हूँ, देने जा रहा हूँ, ये पहला बीमारी के लिए है कि दूसरा इंसान अगर अपनी हरकतों से बाज नहीं आता तो वो बीमार पड़ जाए। लेकिन जब किया जाता है तो पहले इसे ही करके देखना चाहिए, उसके बाद अगर वो किसी सूरत बाज ना आए तो वो दूसरा अमल करना चाहिए। इसे नकल करें। नकल करने के बाद इसे अपने घर में उसका नाम लिख के पीछे माँ या बाप के नाम की जरूरत नहीं है, किसी ऊंची जगह रख दें। उसके बाद रोजाना 7 दफा सूरह कौसर पढ़ें। इन्ना तैना कल कौसर फसल रब्बी का वनहर इन्ना शानी को लगता। 7 दफा पढ़ के इस पे रोजाना फूंक मारनी पड़ेगी। कहा जाता है 3 दिन इस अमल को करना चाहिए, 3 दिन में इसका असर नजर आ जाता है। और अगर फर्ज करें आपको इसका फायदा नहीं मिलता तो फिर दूसरा नक्श बनाया जाता है। इसमें यहाँ पे दूसरे इंसान का नाम लिखने, दुश्मन था माँ या बाप के नाम की जरूरत नहीं है, और इसे वजनी पत्थर के नीचे रख देना कहा जाता है, और इसी तावीज के पास रखा जाएगा। इसके जो ये पहले मैंने दिखाया, इसके बारे में कहा जाता है कि जब ये दोनों मिल जाते हैं तो दूसरा इंसान बिल्कुल अगर बाज नहीं आता तो ऐसी सूरत में अगर अपनी हरकतों से बिल्कुल बाज नहीं आ रहा तो वो मौत के करीब तर चला जाता है। ये सख्त अमलियात हैं, उस सूरत में ही करने चाहिए जब कोई और रास्ता आपको नजर ना आ रहा हो। बिला वजह किसी की जान लेना या किसी को तंग करना वो मुनासिब नहीं होता, ऐसा शरह में भी नहीं है, शर्म तौर पे भी गलत है। लेकिन अगर दुश्मन कोई ऐसे कुफरिया काम कर रहा है या किसी की जिंदगी को बर्बाद कर रहा है, किसी सूरज जैसे काला इलम करना ये वो, अगर वाकई ही आपको पूरा यकीन है तो फिर अमलियात कर सकते हैं। ये जो नक्शा आपको नजर आ रहा है ये कब्रिस्तान में रखा जाने वाला नक्शा है। कहा जाता है अगर किसी इंसान को बर्बाद करना चाहते हैं, दुश्मन सस्त है, उस पर कोई चीज़ असर नहीं करती, तो आप चाहते हैं कि किसी तरह वो बर्बादी की तरफ जाए, वो आपकी जिंदगी को बर्बाद करना चाह रहा है और किसी सूरत बाज नहीं आता। इसके पीछे दुश्मन का नाम मेल बिन फीमेल बिन थे उसकी माँ का नाम लिखा जाता है और इसे कब्रिस्तान में फेंक दिया जाता है। उसके बाद पीछे मुड़ के नहीं देखा जाता। ये नहीं जब तक कब्रिस्तान से बाहर नहीं निकल जाते पीछे मुड़ के नहीं देखना। बाज़ औक़ात इस अमल को पढ़ते हुए जब इंसान इसे फेंकता है तो पीछे से आवाज़ आती है, कोई इंसान जैसे इंसान को लगता है कोई आवाज़ दे के उसे नाम दे के बुला रहा है, तो कभी मुड़ के नहीं देखा जाता। अगर आप फर्ज करें मुड़ के देख लेते हैं तो जितने असरात होंगे वो पलट के आपकी तरफ आएंगे। मैंने शुरू में आगाज में वीडियो के कह दिया कि ये बड़े सख्त अमलियात हैं, इसलिए वो लोग करें जो वाकई ही में किसी इंसान से बेहद तंग हो। बिला वजह किसी को तंग करने के लिए, सताने के लिए, ऐसे मकासद के लिए करेंगे, फिर वो फायदा नहीं मिल पाएगा, और ऐसी सूरत में हमारी तरफ से भी इजाजत नहीं होती। तो ऐसा भी देखा गया है कि बाजों का दुश्मन एक से ज्यादा होते हैं, यानी वो एक से ज्यादा हो तो वो मिल के साजिश कर रहे होते हैं। तो ऐसी सूरत में जो अमल बता रहा हूँ ये एक अमल करेंगे, जितने ज्यादा दुश्मन होंगे सब पे असर पड़ेगा। सबसे पहले तो उनमें जुदाई होगी, दूसरा उनमें बेसुकूनी बेचैनी आएगी, उनके जो दरमियान में बरकत होगी, सुकून होगा, वो खत्म होता जाएगा। जो आपके खिलाफ साजिशें करने का उनके पास वक़्त था वो खत्म हो जाएगा, उनका बुरा वक़्त शुरू हो जाएगा। बड़ा ताकतवर अमल होता है
اس کو پلایا جاتا ہے گھول کے ان انسانوں کو ایک ہی پانی ایک ہی تعویذ، یہ نہیں کہ ایک تعویذ علیحدہ انسان کے لیے بنائیں گے، دوسرے کے لیے علیحدہ ایک ہی تعویذ بنانا ہے، کسی طرح ایک تترا جائے، جس انسان کو پلائیں گے ان میں دشمنی پیدا ہوتی جائے گی، وہ آپس میں جدا ہو جائیں گے، دشمنی ایسی پیدا ہوگی کہ وہ ایک دوسرے کا چہرہ دیکھنا بھی پسند نہیں کریں گے۔ اور اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ آپ ایسی پروٹیکشن کر دیتا ہے کہ جب بھی وہ آپ کا برا کرنا چاہیں گے، یعنی بعض اوقات ہوتا ہے انسان کا وہ برا کچھ نہ کچھ پھر بھی باز نہیں آتے، چاہے اکیلا انسان رہ گیا ہو پیچھے آپس میں پڑ بھی گئی ہو، تو ان کی آپس میں دشمنی شروع ہو جائے گی، وہ آپس میں ایک دوسرے کا برا کرنا شروع کر دیں گے، آپ کی طرف ان کو کوئی وار چل ہی نہیں پائے گا، جتنی زیادہ کوشش کریں گے اتنے وہ خود مسائل میں گرتے چلے جائیں گے۔ تو میرے مطابق اگر یہ عمل پلانے والا کر سکتے ہیں تو دشمن اگر جتنا مرضی طاقتور ہو، زیادہ دشمن ہے تو کسے ایک دفعہ ضرور آزما کے دیکھیں۔ میں 100% کہتا ہوں آپ کو اس سے فائدہ ملے گا، مجرب ہے، آزمودہ ہمارا کئی لوگوں کو دیا گیا اور جس کو دیا اس کو فائدہ ملا۔ یہ بڑا طاقتور عمل ہوتا ہے دشمنوں پہ حملہ کرنے کے لیے، دشمنوں کو آپس میں لڑائی ڈالنے کے لیے، جدا کرنے کے لیے، دشمنوں کا چین چھیننے کے لیے۔ اس عمل کی طرف جانے سے پہلے میں آپ سے ایک گزارش کروں گا، آپ کو کوئی مسئلہ ہوا کرے ہمیں ضرور کمنٹس میں بتایا کریں، اور اگر کوئی خاص مسئلہ ہو جو حل نہ ہو رہا ہو، ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہو تو نمبر بھی سکرین پہ نظر آ رہا ہو، تو اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بول کے چھوڑا کریں، بار بار میسج کا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور کوشش کرتے ہیں جواب دینے کی، وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی معذرت کر دی جاتی ہے۔ اور جمعرات کی دعا کے لیے بھی اور ویسے بھی کمنٹس میں اپنا نام ضرور چھوڑا کریں دعا کے لیے۔ پہلے بھی آپ دیکھیں گے کمنٹس میں لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، تو آپ نے ان کے لیے سب کے لیے اکٹھی دعا کر دینی ہے، یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیک نجات پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی کریں گے، اور یہ ایک سلسلہ بن جاتا ہے۔ ہم نے یہ اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے قریشی صاحب چینل پہ کہ لوگوں کے بغیر عملیات کے بھی اس طرح مسائل حل ہو جاتے تھے، تو ہم نے یہی سلسلہ یہاں بھی شروع کیا ہے۔ کوشش یہی ہوتی ہے کہ کوئی بھی آئے تو اس کا مسئلہ حل ہو تو وہ یہاں سے پھر جائے۔ بعض لوگ قریشی صاحب پہ چینل پہ صرف اس لیے آتے تھے، کچھ دعا میں نام چھوڑنے کے لیے آتے تھے، اور لوگوں کے یقین کے ساتھ مسائل حل ہوتے تھے۔ انشاءاللہ اس چینل پہ بھی آپ کے مسائل حل ہوں گے، آپ نے دعا کے لیے نام بھی چھوڑنا ہے اور دوسروں کے لیے دعا بھی کرنی ہے۔ باقی آج کا یہ عمل خاص عمل ہے دشمنوں کو بھگانے کے لیے، دشمنوں کو جدا کرنے کے لیے، والے یعنی وہ آپ سے دور بھاگ جائیں گے، آپ برا نہیں کر پائیں گے۔ تھوڑی سی مرتی پہ یہ آیت آپ نے پڑھنی ہے، 11 بار پڑھی جاتی ہے 11 ٹائمز، اور جہاں پہ دشمن بیٹھے ہوں یا کھڑے ہوں وہاں پہ مٹی پھینک دی جاتی۔ یہ وہ وظیفہ ہے جسے آپ نے پڑھ کے دم کر کے مٹی پہ صاف مٹی لینی ہے، اس پہ اسے پڑھ کے ان کے درمیان پھینک دی جاتی ہے۔ وہ مٹی وہ ایسی مٹی ہوتی ہے کہ اس کے بعد وہ نہ آپ کا زندگی وہ برا کر سکیں گے، نہ آپس میں اکٹھے رہ سکیں گے۔ جب کبھی برا سوچیں گے ان کے اوپر خوف طاری ہو جائے گا، آپ کا برا سوچیں گے تو۔ بڑا خاص عمل ہے، انشاءاللہ اس سے بھی فائدہ ملے گا، مخواری میں نہیں کیا جاتا، باوضو ہو کے کرنا ہے۔ یہاں پہ ایک گزارش ہے کہ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کر دیں، ویڈیو لائک کر دیں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور دوسرا قریشی صاحب چینل کو بھی ضرور جا کے آپ نے سبسکرائب کرنا ہے، وہاں پہ بھی بڑے خاص تجویزات، وظائف، عملیات موجود ہیں، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو فائدہ ملے گا۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ باقی اللہ سب تک کرم کرے۔